देखो देखो कौन आया, शेर आया, शेर आया। एक ही रौला पै गया है, बस शेरबाजी ले गया है। एक ही रौला पै गया, बस शेरबाजी ले गया। सबसे पहले वज़ीर आज़म साहब, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे हल्का खड़ी में आए और रायपुर पुल का इफ्तिताह किया। ये हमारा दरीना मुतालबा था, आज से नहीं पिछले 20 साल से। सरदार सिकंदर हयात खान के दौर से लेकर हम ये मुतालबा करते रहे हैं, लेकिन आपका पिछला दौर जब आप वज़ीर आज़म बने, बैंस शरीफ के मुकाम पर आपने ऐद किया था कि आप ये पुल बनाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको इस दफ़ा मौका दिया और उस पर आपने हमें वो पुल दिया। हम निहायत ही आपके शुक्रगुजार हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर साहब, आप जो भी काम कर रहे हैं उससे पहले आज़ाद कश्मीर के किसी वज़ीर आज़म ने नहीं किया। जनाब वज़ीर आज़म, आपको और चौधरी रुखसार साहब, आपको जो लोगों ने आज आप पर रास्ते में भी हम गए बड़ी तादाद में जमा होकर एतमाद का इजहार किया है, ये इस बात की गमाज़ी करता है कि जो लोगों ने पिछले 5 साल ज़ाया किए थे, उन्हें चौधरी रुखसार ने 1.5 साल में कम से कम उनकी वो जो महरूमियत थी उन्हें कम किया है। वज़ीर आज़म ने जो पुल दिया है, आप खुश हैं तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब वज़ीर आज़म, आपका यहाँ आना हमारे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है। खड़ी शरीफ का कोई गांव खाली नहीं है जिसमें हमने स्कीमें नहीं दी, और मैं आपको खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि आपने ये जो आइडिया दिया है हुकूमत को, इससे पहले बड़े बड़े वज़ीर आज़म गुजरे हैं, लेकिन किसी को ये हिम्मत नहीं हुई कि आपने इंफ्रास्ट्रक्चर के तहत 5 करोड़ रुपया जो दिया है, उसके तहत मैंने ट्रांसफार्मर्स और बिजली के पोल भी खरीदे हैं और वो खरीद कर लोगों को दिए हैं, और उस पर मैं आपको खराज तहसीन पेश करता हूँ। हम आपको खड़ी शरीफ वाले स्पेशली 3 साल के बाद हम आपको ये कहेंगे कि हमारे काम खत्म हो चुके हैं, हमने काम मुकम्मल कर लिए। जनाब कायदे मोहतरम, मैं आपको ये बात कहना नहीं चाहता था, लेकिन आज मुझे कहना पड़ गई कि खड़ी शरीफ के कारकुन भी आपके इंतजार में हैं। मैंने कभी भी आपको तंग नहीं किया, लेकिन ये मेरा हक था जो मैं आपसे मांग रहा हूँ, इन कारकुनों के लिए मांग रहा हूँ। ये खड़ी के कारकुन जो हैं, ये सीसा प्लाई दीवार है आपके लिए। मोहम्मद अजीज साहब से इंतहाई अदब के साथ गुजारिश करता हूँ को आए अपने ख्यालात का इज़हार करें। हल्का खड़ी के इन अहबाब ने जिस तरह सिफारशनामे में और अमलन संगे बुनियाद के मौके पे जिस जज्बे का इजहार किया है और जिस तरह आपने हुकूमत के अच्छे कामों को गिनवाया है, इस पे मैं हुकूमत की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। कि चौधरी रुखसार अहमद साहब ने अपने इलाके के लिए हर बार बात की और बहुत सारी बातें जो हैं वो 90% मनवा के उठते हैं। मेरा और इनका एक मुश्तरका मुतालबा भी है, और ये कहते रहते हैं, आज पता नहीं क्यों नहीं कहा कि इस खड़ी शरीफ को तहसील का दर्जा दिया जाए। और इसके अलावा जो एक बात शायद नाम लेके नहीं कही उन्होंने, कि मीरपुर से खड़ी शरीफ जो रोड है, ये तकाजा करती है अपने लोड की वजह से कि इसको ड्यूलाइज किया जाए और एक अच्छी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की सड़क बनाई जाए। जहां बहुत सारे तारकीन वतन इस इलाके में आते हैं, वहां पे खड़ी शरीफ जब उर्स के मौके पर बहुत सारी जो ट्रैफिक यहाँ होती है और दिन भर ट्रैफिक जैम रहती है। आपने आज, अगर आप उस रोड से आए नहीं हैं, मैं आया हूँ अभी, और जिस कदर वहाँ पे रश था। इसके अलावा एक ऑल्टरनेट रूट चाहिए कि मीरपुर में जब ट्रैफिक ब्लॉक होता है, ये यहाँ ब्लॉक होता है, तो खड़ी से मंगला के लिए एक ऑल्टरनेट रूट भी चाहिए जो इंडस्ट्रियल स्टेट से गुजरता हुआ मंगला को हिट करे, ताकि लोग जो है बेहतर सफरी सहूलतें हासिल कर सकें। लोगों का जो ट्रस्ट है अदारों पर, उसकी बात करें, NTS की बात करें, ये कोर्ट्स की बात करें, एमरजेंसी हेल्थ सर्विसेज की बात करें। अल्हम्दुलिल्लाह ये ऐसी अचीवमेंट्स हैं जो कोई भी हुकूमत किसी भी वक्त 1.5 साल के अरसे में हासिल नहीं कर सकी। तो मैं समझता हूँ एहलियाने खड़ी
آپ لوگ مبارکباد کے مستحق ہیں. آپ نے جو فیصلہ کیا تھا چودھری رخسار احمد کو ووٹ دینے کا اور میرپور والوں نے بھی یقیناً جو فیصلہ کیا تھا, آج اس پر آپ سب لوگ فخر محسوس کرتے ہوں گے. کشمیر وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ محمد فاروق حیدر خان صاحب کو دعوت خطاب دیتے ہیں. جب ہم نے حکومت سنبھالی, ہم نے سوچ سمجھ کر 3 اپنے بنیادی ترجیحات کا تعین کیا تھا. ایک تحریک آزادی کشمیر جس کے لیے یہ ملک قائم بنا ہے, آزاد کشمیر کے خطہ یہ نظام قائم کیا گیا. دوسرا ایک اچھی حکومت کا قیام, اور تیسرا اس ملک کے اندر ترقی, تعمیر و ترقی جس کو ہم کہتے ہیں. تعمیر و ترقی سے مراد صرف منصوبے بنانا نہیں ہے بلکہ لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع اور بے شمار اور چیزیں جو ہیں اس کا انتظام کرنا. تو جہاں تک پہلی جو ہماری ترجیح ہے تحریک کے حوالے سے, آپ کے علم ہے کہ آج ہمارا حصہ, ہمارے بہن بھائی, ہماری بیٹیاں, ہمارے بیٹے, جسے ہم مقبوضہ جموں کشمیر کہتے ہیں, جو بھارت کے قبضے میں آج سے 70 سال سے, اس نے وہاں پر ایک ظلم و ستم کا نیا بازار گرم کیا. ان کی جو پالیسی ہے حکومت کی وہ یہ ہے کہ اس طرح سے طاقت کا, جبر کا بے دریغ استعمال کرو کہ کشمیری ہمارے خوف کے خاموشی اختیار کر کے ان کے آگے سرنگو ہو جائے. ہمارا چونکہ مظفر آباد کا راستہ وہی ہے, ادھر سے معلومات آتی رہتی ہیں, لوگ بھی آتے جاتے ہیں. میری خود بھی میری ماں سری نگر شہر کی رہنے والی ہے. جیسے آپ کا یہ ضلع میرپور صوبہ جموں کا حصہ تھا, تو ایسے مظفر آباد جو صوبہ کشمیر کا حصہ تھا. باہر ہم جا رہے ہیں, سب لوگ 18 تاریخ کو مودی اور برطانیہ اور اس کے خلاف مشترکہ مظاہرہ کریں گے. آپ کے بھی جو عزیز و کارم ہیں ان سے وہ جا کر ان سے کہیں کہ کسی بھی سیاسی تخصیص کے بغیر جو بھی کشمیری ہے وہاں, اس کو 18 تاریخ کو ویسٹ منسٹر جو اسکوائر ہے اس کے پاس جو ہے نا اس کو وہاں پر آنا چاہیے, تاکہ وہاں جو ہے ہم اس کا جو ہے وہ اس کے خلاف جو ہے اپنی آواز کو بلند کر سکیں, دنیا کو بتا سکیں اس کے بارے میں. کچھ عدالتی فیصلوں سے ہمارے پروگرام پہ فرق پڑا. کوالٹی ایجوکیشن, سکول ہے, ہائی اسکول ہے تو لیبارٹری ہونی چاہیے, سائنس لیبارٹری ہونی چاہیے. یہ 8 کلومیٹر سڑک اور بنانی ہے, اس میں 1 کلومیٹر جو ہے وہ دربار والی بھی ہے. کیوں نہیں بنیں گے؟ دربار کی کارپٹ ہوئی ہے سڑک, اور دوسری بھی وہ جو ہے 7 کلومیٹر وہ بھی. ابھی جو سڑک منظور ہوئی, یہ جو مانسیرا مظفر آباد میرپور ہائی وے ہے, یہ آپ کے حلقے سے ادھر سے نہیں جائے گی, ادھر سے جائے گی, کھڑی کے حلقے سے ہو کے جائے گی. اور سب سے بڑی بات کہ فتنہ ارتداد یعنی مرزائیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا اسمبلی سے آئین قانون پاس کر کے. آپ کو میرپور جو آپ بجائے آپ کو جو ادھر جانا پڑتا تھا, پی ڈی ادھر جانے پڑتا, میرپور میں آپ کا وہ ہوگا کیا تھا آپ کے 11 کروڑ روپیہ. اینجیوگرافی اور اینجیو پلاسٹی جس کے لوگ پنڈی جاتے تھے یا لاہور جاتے تھے, وہ اب میرپور میں ہوگا. یہ آ رہا ہے اپنا نیا مالی سال اب شروع ہوگا. تو صاحب آپ یہ ساری چیزیں لکھ کر بھیجیں گے تاکہ ہم اس کمیٹی جو ہماری بجٹ کی کمیٹی اس میں ڈالیں, اس ساتھ کتنی چیزیں آ سکتی ہیں. آپ نے پچھلے سال ہی کہا تھا پل کا ہو گیا تھا, یاد آپ نے, آپ نے کہا بنانے, میں نے کہا جی بنائیں گے. باقی بھی انشاءاللہ کریں گے کام, فکر نہ کریں. جن کے آپ نے نام لیا فلانا بھی انتظار ہے, منتظر ہے, منتظر ہے, منتظر ہے, میں خود بھی منتظر ہوں. ان کے کام کے لیے میں خود بھی منتظر ہوں کہ اللہ مجھے یہ توفیق عطا کرے میں یہ سارے کام کر سکوں. دعا کریں ہمارے لیے, ہمارے وسائل پیدا کریں ہمارے لیے. یہ کام کریں, اپنے صافی بھائیوں کے لیے کام کریں. اس فاؤنڈیشن جو آپ کی جو پریس فاؤنڈیشن, اس کے لیے اس کو مزید اس کے ذرائع آمدن میں جو ہے ان کا خود اضافہ کرنا چاہتے ہیں تاکہ وہ اپنے جو ہمارے صحافی ہیں, سفید پوش لوگ ہوتے ہیں اکثریت ان کی, تاکہ ان کا یہ کام بن سکے. وکلا کے لیے کر رہے ہیں.
जो हमारे पास में इंशाल्लाह कर रहे हैं। तो जश्न बारह जो है वो 26 अप्रैल से 29 अप्रैल तक मीरपुर में होगा, जिसमें मेला प्रवेशन भी शामिल और ये नेजाबाजी भी इसमें शामिल है। इंशाल्लाह मैं खुद आऊँगा इधर। और 11 अप्रैल कितने दिनों का होता है चौधरी साहब? 30 है ना, या 30 की रात में यकम को शबान आएगा ना, तो इधर खड़ी शरीफ क्वाली की मैंने बता दी उनको क्वाल, आपने जेब में पैसे रख दिया, पिछले में भी आप आते ठीक है। मैं इधर उधर देखूँ, मैं चौधरी सही नहीं। आप फिक्र ना करें, इंशाल्लाह ताला ये हल्का पीछे नहीं रहेगा, ये आगे जाएगा अल्लाह के फल से, फर्स्ट क्लास हल्का है।